अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह यंतंग तमाम बरादरान ख्वाहरान ईमानी नन्मत सन्मत सेहत सलामत नगम बुदुक तोआत इबादत कबूल रसूल मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़क़ी खुतबाउ मारूफ खुतबी गो अता छोरेन्युत कि कसल मोस माह मुबारक के रमज़ान बारंग क़द अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बिल बरकति वर्रहमति वल मग़फ़िरह। माह मुबारक के रमज़ान योंग बसंग दुन लइन मिन के पैगंबर फ़क़्स कसल मोस दिल जाओ सरदोंग बसदियंती तरफ लयोंगेन्युत बिल बरकति बरकत खुरे छानंग अस चुनची इंशाअल्लाह दी बारंग तज़क्कुर ची अर्ज़बित कि बरकत ची अज़र चाइन व माह मुबारक के रमज़ानी बरकत कुन चीन बरकत लुगत अंगतल नकतो एक ज़ियादी चिक थोशिक कि दो संग तो अमे बा सआदत यानी एक थोशिक या ना कमियत ना अंदाज़े हिसाब का चीशा नुक थोशिक योत या ना कैफियत ना जुस्ते हिसाब का कि दी थोस पो नयम्बो दे थोस पो इंसानी सआदत ना सोदे लम्पयानुक मसरफ छेतंग दिंग इसका खुरी योत खान पोला जरचिन बरकत व इल्ला अगर इंसानी सआदत न सोदेंग मिन मद्यचुगा चीशानुक इजाफा छुक मसलन मिंगा चिगा माल फरावान तांगत मिंगा चिगा उम्र मन मंगमो तांगत अम्मा दे उम्र पो दि माल पो अगर सआदत लम्पयां सरुफ मछाना का तो दो बरकत जरचा इन जूज़ बन बरकत जरचा मिन वलिज़ा इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसका सलाम वलिद व अम्मिरनी मा कान उम्री बिदलतन फी तोआतिक खुदाया नी उम्र पो यरी इताअतनुक सर्फ बिन युत पिमन बुसखपा यरिज़गा उम्र शजदे बुस दुनियन में हिसाब उम्र पो खुदाय इताअतन सर्फ बचशाना का तो बरकत इन साम सितांग में हिसाब पो बरकत फ़इज़ा कान उम्री मरतअन लिश्शैतान फ़अग़मिज़नी इलैक अम्मा उम्र पो अगर शैतानी चरागानत सोसा सोंग का तो दिल लम प्यांस क्या सोंग का तो खुदाया गा उम्र मतुंग फ़अग़मिज़नी इलैक नी स्ट्रोक पे यरी तरफ लेन ज़रे पछाना उम्र ngata मंगमो बचाओ या माल मंगमो यो चाओ या औलाद मंगमो यो चाओ अगर इंसानी सआदत न सोदे लम्पयां सरुफ मछाना का तो दो बरकत जरचमिन चुजिया ngata जंग खंदक बारे यंता छोरन दुक जंग खंदक अनुक पैगंबरी फ़क़पना मुसलमान कुन मोतु ये कन छन सकपा दे खंदक ना औरों ब्रुचस में मशगूल तुक से स्कोम से लेक्सिन आज़ार व अज़ियत हुन मिदे वक़्त पैनुक जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी फ़क़पुलत हूँ पैगंबरी फ़क़पो ngल लत मलसा चिगा मुबारगी तोय का शिकम पे कर दो कले दुक यानी छुनचिक जिनते बसेल तो उसकुम से जगपानल तुखशाव कम एहसास छचा इंसुक दे वक़्त पे जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी फ़क़पो शुखमो बसियोज नंगा खुरी खानूम पुलज़ेस पैगंबरी फ़क़पुला आतिस दावत चिताएत रू लीग सुनसे रुई लीग अदिन दे योद खान दो तोंग सात तोंग जेस व छुनचिक टाइकी वकी अदिन दे चोज जरे पैगंबरी फ़क़पुला दावत तांसियोंस पैगंबरी फ़क़पे शित्या या रसूल अल्लाह अल्ता छनला ngची शित्या दावत जू जरबना पैगंबरी फ़क़पुस कबूल बस खूब पैगंबर स्टीज नाचियो दुचोस चीज़ात के तो योद जरबना इंचाओ पैगंबरी फ़क़पु कुरान सा दावत तांसपिन लेकिन पैगंबरी फ़क़पुस आलानन तमाम गामल ऐलान तजले मुसलमान कुन अल्ता जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी शित्या गामल दावा दियो ज़रबना जाबिर इब्न अब्दुल्लाह लेक्सिन जिक जुया इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन ताची बचा इंसुक मुख्तसर जंची मैंने युद्ध में शुखमो बसियोंस नंगा बुस्त्रिंग पुलज़ेस पैगंबरी फ़क़पुस नगांगमा उमूमी ऐलान ताची बेत ज़रबना बुस्त्रिंग पुज़ेस ले जाबिर यरेज़ेस पिना पैगंबरी फ़क़पुला चियो ज़रबायुत पाओ नंगा एनुक जाचेग न दोनी बारे एनुक अर्ज़ाबस पैगंबरी फ़क़पुज़गी के नटीस व टिया नंगस नंगा चियो ज़रबाओ पैगंबरी फ़क़पुला अर्ज़ाबस ज़रबना दि बुस्त्रिंग पुज़ेस निखरा चांग जिक्स में पैगंबर कुरान थेब से नशज़ खाने अशिपाइन यरेस पैगंबरी फ़क़पुला दावत तांस नंगा चियो ज़रबायुत पे मुख्तसर जचस पे खबर तांस छानदिंग मसलहत चियोत पैगंबरी फ़क़पुला शेसियोत
Alta peygamberi fiaq puskut tamam gangma yons yongmana Hazrat Rasuli fiaq po madbakh pe de zans kol bi malsen son sena korez chamcha wala tham se denuk nazar chik bas با برکت این میوت پی رحمت للعالمین این میوت پی دی اشی پوز نظر چیک بس دین برکت چیک یونس دیکن تون یونزر مسلمان کن دز نفر بین خلاصه یاد ادین دیک یونس پیغمبری فیق پوز سپاقچا تان چیک تکی تان چی یونس پلاتانس کی جابیر زرد دی زچاس پینوگنا اصلا کم مچھا تقریبا 700 نفر مسلمان بعض روایت مطابق دون گنگما ڈنگ سے آخری کے چی سونجو زربانا بری مبری جگمک ہچی کی ngача زچا سونزره چاند دولا زرچا این برکت کی مسلمان کنی عدیل تخشان از کم سی وقت پیانو گنگما ڈنگ شوکس اسلام نا مسلمانی قوت نا کیوتی دی راستا پیانو دی زچا سپو خرج شاسون دولا زرچا این برکت چانا ماہ مبارک رمضان اس برکات کھری یود زربانہ چیزرین یعنی باقی الزاون نسبت اللہ تھوس ان میود پی چیزات کا تو دو چوز تھوس کا تو کہ انسان اس سودینا سعادت نمبو کھری یود پی دی فردمو چانل زاز کھری یود لذا غتنگر تخفہ چھاروشا ماہ مبارک رمضانی برکات کن چین چک کھچک نز اشارہ بد دون یانوگ نا چیچک دی فردمو چانل زی برکات کن یانگ نا چیچک چین جو زربانہ گوخ سے کتب آسمانی کن خدای تبارک و تعالی طرف نیوس پیوتر نمی شغبون زبور نا تورات نا انجیل از جمله قرآن کریم دی فردمو چنل زینوگ نازل چھاسون دیو سعادت بشر کریوت پی دی کتاب مقدس کن نازل چھایوت پی ظرف پو ماہ مبارک رمضان قرار چھاسون بعض نقل مطابق زبور حضرت داوودی کا تورات حضرت موسیٰ کا ماہ رمضان تروگا زبور حضرت داوودی کا ماہ رمضان چنگسلا انجیل حضرت عیسیٰ فقی کا ماہ مبارک رمضان 18 و قرآن کریم انا انزلناه فی لیلت القدر شب قدر یا چرگوی چھن یا سخشک یا سخصومی دچھن کنان چیگانوک پیغمبر قلب متحری کا نازل چھاسوں دیو برکت چک yang برکت کنانوک نچیچک انا انزلناه فی لیلت القدر خود شب قدر دی فرمو چینل زی برکت کنان چیچگین لیلت القدر کہ خیر من 1000 شهر دو چو سنچک کی دینوک بایود پی عبادت پو زستون چک تقریبا 83 سال سے اوپر شچائین ایک انسان عمر چک باید پی اعمال کن لا برکت کھریوت پی ثواب کھریوت پی چھنچک دی فرمو چینل زین و قرار تنگ مچھاسوں سمیری سی دی فرمو چینل زی برکت کنان چیچک کی الزاونانوک میں تنگ روزہ واجبین کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم باقی الزاونانوک ماہ رجب ماہ شعبان دون غطان روزہ مستحبین اما روزہ واجب کل مہینہ واجب بس یود پی دی روزہ پو کی دی آثار نہ برکات چی یود زرودون نا اشارہ رک بس پین کی دی روزہ واجب پو ماہ مبارک رمضان مخصوص بس قرار تنگ مچھاسو چانت دی برکات کنیانوک انسانیس گاررینوک غور بار وشا و بہتر زستے کے استفادہ باید پی کوشش بار وشا از جملہ دیانا خطبہ نورانی حضرت رسول یانوک دل زی برکات کن اشارہ سن سے دون یانا چچک انفاسکم فیہ تسبیح و نومکم فیہ عبادہ دین آرگ عظمت انگان سیوت پیلزیک برکت کھریوت پیلزیک نتی نفس نحیست ہنچاس پو عزیزان کن نفس انسان یک نو امر غیر اختیاری چوسین ثواب و عقاب ندون اونچاین امر اختیاری کا حزمت ہن منگتا گیر چکو دو پیانوک دیکن من مجبور شاچاین حز تھن مرگوشاین حز پھنگ مرگوشاین دی فرودمو چانل زین نگتا دی خصوصیت پیون سید کی دی غیر اختیاری چوزین میت پی دی لسپو دی نفس پو خوران خدای تسبیحین دول ثوابیت نیت تانچس پو خوران عبادتین چانا اہل حساب از نگتا زرد چھن ننگیما 24 گھنٹے نک حصام سے تھنچائن جو زربانا 26,000 کم از کم انسانی حص تھنچائن حص پھنگ چائن چانا چیزوں
यानी दी फ्रोदमो चैनल ज़ेनुक 26,000 ngati his tenchana finchau dia ukhrang खुदा तस्बीह सुं अल्लाहु अकबर नितंग मो तो खुदा इबादत इन शैतान जंजीर यानुक बन बसियत जहन्नम izgon ban basiyot behesht izgon fesiyot dun di tarpe ke khususiyat nangam माह मुबारक रमज़ान अनुगुं मछासुं सेत कि दोन अनुगना चिचिक दुईतुम फीही इला ज़ियाफ़तिल्लाह माह मुबारक रमज़ान अनुग खालिक काइनाती यरंग नंगा मेहमान छचइन अजीज़ान कुन खुदाज मेहमानी ल दावत तंसीन वाक़अन ngata दुनियाए छो रईशिगिस अदिन दचिगिस ngati नंबर पुजक से फुन तंग मन चाम से इफ्तिखार बेत खोंगा न राबिते अनुगुत ngashis bat khozna fun bat agar da'wat chike to tang naga to ngata duksay umamet sui ngatang mehman chin duk di frodmo channel zenuk diqqat bar wa shawaqan khaliq kainati ki ngatang zarrainang ngatang khalq khudainang tamam ni'mat kun gangma shazde bayot pi de mun'im pus de khaliq pus ngatang arsis hisab base khuri mehmani la da'wat bacha ظاهری دنیای دعوت کنه نگنتی توس کن موید پیزا چانه تون چانه دون تان چاین اما دی فرودمو چنل زین نگ دی میزبان پوزیاران نگا چیش از دی بچه این نتی روح پو تکاملی طرف لکر باید پی دی غذا کنی که دعوت تان چاین دی سفران یاران نگا تنگ مچاسون ست انشاءالله دی برکات کن که باقیل زین نگ میتن دیونی قدر پشسه گار ری قدر پشسه یرنگ ننگس استفاده باید پی کوشش بچه خدا یا باری الہا غچ گنان بخشش سون سے یری خالص مهمان و بنده خالص چاید پی قابل سون سے دی فرودمو چنل زی برکات کنی قدر شسه غچان دیونی کن استفاده لنچ چاید پی قسمت شز بزیا الله اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.